बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री की 20th एपिसोड के साथ मैं जफर नकवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुज़श्ता वीडियो में हमने डिस्कस किया कि 25 मार्च 1969 को पाकिस्तान में दूसरा मार्शल लॉ लग गया और पाकिस्तान के दूसरे कॉन्स्टिट्यूशन यानी 1962 के कॉन्स्टिट्यूशन को एब्रोगेट कर दिया गया। आज की इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस सेकेंड मार्शल लॉ में पाकिस्तान में कौन सी सिग्निफिकेंट कॉन्स्टिट्यूशनल और पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हुई। इस सिलसिले में मार्शल लॉ लगने के एक दिन बाद चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर जनरल याह्या खान साहब ने तकरीर करते हुए ये ऐलान किया कि उनका मकसद मुल्क में रिप्रेजेंटेटिव या डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट एस्टैब्लिश करना है, जिसका इलेक्शन जो है वो यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज की बेस पे होगा। यानी जो गवर्नमेंट वो इलेक्ट होगी उसे तमाम पाकिस्तानी जो बालिग शहरी हैं उन्हें हक के राय दही या वोट देने का इख्तियार होगा। उसके बाद 1 अप्रैल 1969 को जनरल याह्या खान साहब ने चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर के साथ साथ सदर पाकिस्तान का ओहदा भी संभाल लिया। उसके बाद 4 अप्रैल 1969 को चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर साहब ने प्रोविजनल कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्डर 1969 यानी पीसीओ 1969 जारी किया, जिसमें बुनियादी तौर पर यह कहा गया कि आल्दो 1962 का कॉन्स्टिट्यूशन एब्रोगेट हो चुका है, मनसूख हो चुका है, लेकिन मुल्क को एज मच एज पॉसिबल उसी कॉन्स्टिट्यूशन के तहत चलाया जाएगा। यानी वो तमाम इंस्टीट्यूशंस, वो तमाम लीगल फ्रेमवर्क, वो तमाम कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क जो 1962 के कॉन्स्टिट्यूशन के तहत एस्टेब्लिश हुआ था वो वैसे ही कंटिन्यू करता रहेगा, but ultimate authority will vest in the chief martial law administrator, who will be empowered to effect any amendment in the existing constitutional framework under martial laws regulations। यानी वो मार्शल लॉ रेगुलेशन जारी करके जो चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर साहब हैं वो एग्जिस्टिंग फ्रेमवर्क में किसी किस्म की भी तब्दीली ला सकेंगे। अच्छा, उसके फौरी बाद लाहौर हाई कोर्ट में एक ऐसा केस सामने आया जिसमें मार्शल लॉ रिजीम में जो कोर्ट्स का रोल था उस पे क्वेश्चन आया कि मार्शल लॉ रिजीम्स में कोर्ट्स जो बुनियादी तौर पे लोगों के फंडामेंटल राइट्स की गार्डियन है, उनका रोल क्या है। हुआ यूं कि एक शहरी थे जिनका नाम था मीर हसन, मलिक मीर हसन, और उनके साथ एक और को एक्यूज थे। इनका ट्रायल शुरू हुआ स्पेशल जज सेंट्रल रावलपिंडी साहब की अदालत में अंडर सेक्शन 420 468 of Pakistan Penal Code, read with Section 52 of Prevention of Crime Act 1947। ये जो एक्यूज थे ये इस ट्रायल के अगेंस्ट सेक्शन 561 ए सीआरपीसी के तहत इस ट्रायल की क्वैशमेंट के लिए ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट में चले गए। अभी लाहौर हाई कोर्ट में इनकी पिटीशन पेंडिंग थी कि मार्शल लॉ रेगुलेशन नंबर 42 के तहत ये जो केस था, ट्रायल जिसका चल रहा था, इसको ट्रांसफर कर दिया गया मिलिट्री कोर्ट में। अब सवाल यह था कि एक केस जिसकी रेगुलर हियरिंग एक रेगुलर कोर्ट में हो रही है और उसके खिलाफ पिटीशन पेंडिंग है लाहौर हाई कोर्ट में, क्या उसको मिलिट्री कोर्ट को ट्रांसफर किया जा सकता है? इस सवाल का जवाब जानने के लिए जो ऑनरेबल जज हाई कोर्ट में इस केस की समाअत कर रहे थे, उन्होंने चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से रिक्वेस्ट की को इस क्वेश्चन को डिटरमिन करने के लिए वो एक लार्जर बेंच बनाए। तो ऑनरेबल चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने 3 जजों पर मुश्तमिल एक बेंच बनाया जिसमें जस्टिस बशीरुद्दीन अहमद, जस्टिस मुश्ताक हुसैन और जस्टिस शौकत अली शामिल थे। इस बेंच ने यह फैसला दिया कि मार्शल लॉ रेगुलेशंस के तहत जो कोर्ट्स की इनहेरेंट पावर हैं उनको लिमिट नहीं किया जा सकता, या आसान अल्फाज में मार्शल लॉ रेगुलेशन के तहत हाई कोर्ट की पावर्स को क्लिप नहीं किया जा सकता। ये एक बहुत ब्रेव और करेजियस डिसीजन था जिसमें पाकिस्तान के अवाम को यह मैसेज मिला
کہ مارشل لا کے نفاذ کے باوجود عدالتیں ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے موجود ہیں. لیکن جس دن یہ میر حسن کیس کا فیصلہ آیا اسی دن پریزیڈنٹ آف پاکستان پلس چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر نے ایک اور آرڈر ایشو کیا جس کا نام تھا جورسڈکشن آف کورٹس ریموول آف ڈاؤٹس آرڈر 1969. اس میں بنیادی طور پہ یہ کہا گیا کہ اگر کسی کیس کو مارشل لا ریگولیشن کے تحت ریگولر کورٹ سے ملٹری کورٹ میں ٹرانسفر کیا گیا تو کوئی بھی عدالت بشمول آگسٹ سپریم کورٹ اینڈ آنریبل ہائی کورٹ اس پہ کوئی سوال نہیں اٹھائے گی. اگر ایگزیکٹ ورڈنگ کی بات کریں تو اس میں کہا گیا کہ نو کورٹ ٹرائبیونل اور ادر اتھارٹی انکلوڈنگ the Supreme Court or a High Court shall A. Receive or entertain any complaint, petition, application or other representation whatsoever. B. Call or permit to be called in question in any manner whatsoever any finding, sentence, order, proceeding or any other action, issue or make any writ, order, notice or other process whatsoever to or against or in relation to the exercise of any power or jurisdiction by a special military court or summary military court or any martial law authority. یعنی اس کا کرکس یہ ہے کہ کسی عدالت کو یہ اختیار حاصل نہیں ہوگا بشمول ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کہ وہ مارشل لا اتھارٹیز کے کسی بھی ڈیسیژن میں انٹروین کر سکیں. اس کے بعد جو اگلی میجر پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہوئی جیسے کہ جنرل یحییٰ خان صاحب نے مارشل لا لگنے کے ایک دن بعد یہ اعلان کیا تھا کہ ان کا مقصد ملک میں انتخابات کروا کے ایک نمائندہ حکومت قائم کرنا ہے. تو اس سلسلے میں جو میجر سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی وہ تھا 1 یونٹ کو توڑ دینا. ہم نے گزشتہ ویڈیوز میں ڈسکس کیا کہ 30 سپٹمبر 1955 کو ہماری اس وقت کی کانسٹیٹیوشنٹ اسمبلی نے ایک لا پاس کیا تھا اسٹیبلشمنٹ آف ویسٹ پاکستان ایکٹ 1955 جس کے تحت ویسٹ پاکستان کے تمام یونٹس کو مرج کر کے ایک پروونس بنایا گیا تھا ویسٹ پاکستان کا. اس کو 1 یونٹ پالیسی کا نام دیا گیا اور یہ 14 اکتوبر 1955 کو یہ پالیسی امپلیمنٹ ہوئی. یعنی یہ ویسٹرن ونگ میں 3 فل فلیج پروونسز تھے پنجاب، سندھ اور NWFP. ایک چیف کمشنر تھا بلوچستان، پروونس تھا بلوچستان کا اور 10 پرنسلی سٹیٹس تھیں. ان سب کو مرج کر کے یعنی 14 یونٹس کو مرج کر کے ایک پروونس بنایا گیا تھا ویسٹ پاکستان کا. تو 30 مارچ 1970 کو چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر صاحب نے یہ آرڈر ایشو کر کے جو 1 یونٹ تھا یا جو ویسٹ پاکستان تھا اسے توڑ دیا اور اس کا نام تھا پروونس آف ویسٹ پاکستان ڈیزولوشن آرڈر 1970. اٹ واز پریزیڈنٹس آرڈر نمبر 1 آف 1970 یعنی 1970 میں یہ پریزیڈنٹ صاحب کا پہلا آرڈر تھا. اس آرڈر کے تحت پاکستان میں 4 پروونسز اسٹیبلش کیے گئے اور ان 4 ویسٹ پاکستان میں اور اس کے علاوہ ایک اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کا علاقہ تھا اور دوسرا فاٹا کا علاقہ تھا. یعنی جو پہلے ویسٹ پاکستان کا پروونس تھا ایک پروونس تھا اس سے 4 پروونسز بن گئے پنجاب، سندھ، بلوچستان اور NWFP. میں ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹیشن آپ کو دوبارہ بتاتا چلوں کہ جو بلوچستان ہے پروونس آف بلوچستان یہ 1970 سے پہلے اس آرڈر سے پہلے ایک فل فلیج پروونس نہیں تھا. اس آرڈر کے تحت یہ ایک فل فلیج پروونس بنا. اس آرڈر کے آرٹیکل نمبر 4 میں کہا گیا جس کا ٹائٹل تھا کانسٹیٹیوشن آف نیو پروونس، جس میں یہ کہا گیا کہ ایز فرام دا اپوائنٹڈ ڈے دا پروونس آف ویسٹ پاکستان as it existed immediately before that day shall cease to exist and there shall be constituted in its place 4 provinces to be known respectively as Balochistan,
द नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, जिसको अभी केपी कहते हैं, द पंजाब एंड द सिंध, एंड फॉलोइंग सेंट्रली एडमिनिस्ट्रेटेड एरियाज, नेमली इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी एंड सेंट्रली एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरियाज। तो इस ऑर्डर के तहत, जैसे मैंने पहले कहा, कि जो वेस्ट पाकिस्तान का प्रोविंसेस था वो 4 प्रोविंसेस, एक इस्लामाबाद और फाटा में डिवाइड हो गया। उसके बाद जनरल याह्या खान साहब ने अपने टेन्योर का सबसे अहम ऑर्डर इशू किया, जिसका नाम था लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर 1970, LFO 1970। ये भी उसी डेट को इशू हुआ जिस दिन ये डिसोल्यूशन वाला ऑर्डर इशू हुआ। और ये जो LFO 1970 था, इसके बुनियादी तौर पे 2 ऑब्जेक्टिव थे। एक तो मुल्क में जनरल इलेक्शंस करवाना, और उन जनरल इलेक्शंस के नतीजे में जो असेंबली वजूद में आई उसको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली या दस्तूर साज असेंबली का स्टेटस मिला। और इस LFO में जो फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन था उसके बेसिक प्रिंसिपल्स भी डिसाइड कर दिए गए। यानी इस LFO में पाकिस्तान में इलेक्शंस का प्रोग्राम दिया गया, जो इलेक्शंस के नतीजे में इलेक्ट होने वाली असेंबली थी उसको आइन साज असेंबली का स्टेटस दिया गया, और फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स भी ले डाउन कर दिए गए। इस लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर के आर्टिकल नंबर 4 और स्केड्यूल 2 के तहत जो नेशनल असेंबली थी उसकी टोटल सीट्स जो थी वो 300 थी, जिनमें 162 सीट्स जो हैं वो ईस्ट पाकिस्तान की थी, 82 पंजाब से थी, सिंध की सीट्स 27 थी, बलूचिस्तान की 4 सीटें थी, NWFP की 18 सीटें थी, और फाटा की 7 सीटें थी। तो टोटल नेशनल असेंबली की सीट्स, जनरल सीट्स 300 थी, और 13 सीट्स जो हैं दे वर रिजर्व फॉर वेमेन। फिर इस LFO के आर्टिकल नंबर 20 में जो पाकिस्तान के फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक प्रिंसिपल्स डिसाइड किए गए वो ये थे। नंबर 1, कि पाकिस्तान शेल बी अ फेडरल रिपब्लिक टू बी नोन एज द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। यानी पाकिस्तान एक वफाकी जमहूरिया होगा जिसका नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान होगा। फिर ये कहा गया कि इस्लामिक आइडियोलॉजी विच इज द बेसिस फॉर द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान शेल बी प्रिजर्व्ड। मैं फिर रिपीट करता चलूं कि जो फ्यूचर पाकिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशन बनना था उसके ये फंडामेंटल प्रिंसिपल थे। फिर ये कहा गया कि द हेड ऑफ द स्टेट शेल बी अ मुस्लिम। फिर एडहेरेंस टू फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ डेमोक्रेसी शेल बी इंश्योर्ड बाय प्रोवाइडिंग डायरेक्ट एंड फ्री पॉलिटिकल इलेक्शंस। यानी इंतखाबात जो होंगे वो बराह रास्त होंगे और फ्री एंड फेयर होंगे, जैसा कि CMLA साहब ने मार्शल लॉ लगाने के एक दिन पहले ऐलान किया था। उसके बाद ये कहा गया कि ऑल पावर्स इंक्लूडिंग लेजिस्लेटिव, एडमिनिस्ट्रेटिव एंड फाइनेंशियल शेल बी डिस्ट्रीब्यूटेड बिटवीन द फेडरल गवर्नमेंट एंड द प्रोविंसेस। यानी वही जो फेडरल सिस्टम की बात की गई। फेडरल सिस्टम बुनियादी तौर पे एक ऐसा सिस्टम है जिसमें पावर जो है वो डिवाइड होती हैं बिटवीन सेंटर एंड प्रोविंसेस। इसमें एक और बड़ी कॉन्स्टिट्यूशन में, सॉरी LFO में एक बड़ी सिग्निफिकेंट प्रोविजन थी। वो ये थी कि नेशनल असेंबली या कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो LFO के तहत कराए गए इलेक्शंस के तहत वजूद में आनी थी, उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग के लिए एक टाइम फ्रेम फिक्स कर दिया गया 120 दिन का, कि जिस दिन ये असेंबली का पहला सेशन होगा, LFO के आर्टिकल 24 में लिखा गया कि जो असेंबली इलेक्ट होगी जिस दिन उसका पहला सेशन होगा, उस पहले सेशन के 120 दिन के अंदर अंदर इस असेंबली को कॉन्स्टिट्यूशन मुकम्मल करके बनाना होगा, और अगर कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम ना हुआ तो ये असेंबली डिसॉल्व हो जाएगी।
اگر میں ایگزیکٹ ورڈنگ پڑھوں آرٹیکل 24 کی تو وہ یوں تھی کہ the National Assembly shall frame the Constitution in the form of a bill to be called the Constitution Bill within a period of 120 days from the date of its first meeting, and on its failure to do so shall stand dissolved. ایل ایف او میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ جو الیکشنز ہیں یہ اکتوبر میں ہوں گے نیشنل اور پروونشل اسمبلیز کے، لیکن اکتوبر میں بدقسمتی سے ایسٹ پاکستان میں فلڈز آ گئے اور پھر یہ الیکشن جو ہیں یہ دسمبر 1970 میں ہوئے. نیشنل اسمبلی کے الیکشن جو ہیں وہ 7 دسمبر 1970 کے ہوئے، اور جو رزلٹ آیا وہ کچھ یوں تھا کہ عوامی لیگ جو ہے وہ ایسٹ پاکستان سے جیت گئی. 160 سیٹس عوامی لیگ نے آؤٹ آف 162 جیت لیں ایسٹ پاکستان سے، اور 7 ویمن کی سیٹس جیت کے عوامی لیگ کی ٹوٹل سیٹس کی تعداد جو ہے وہ 167 ہو گئی. پاکستان پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ پنجاب اور سندھ میں میجورٹی ملی، اور باقی جو دیگر پارٹیز تھیں باقی سیٹیں انہوں نے جیتی. یہ ریزلٹس جو تھے یہ ہماری جو اس وقت پاورفل جو کلاسز تھیں ان کی ایکسپیکٹیشنز کے مطابق نہیں تھے. تو ان الیکشنز کے نتیجے میں بدقسمتی سے ایک ڈیڈ لاک کریٹ ہو گیا. عوامی لیگ جو ہے وہ 6 پوائنٹس جو مجیب الرحمان صاحب نے 1966 میں دیے تھے، گزشتہ ویڈیو میں ہم نے جن کا ذکر کیا، ان پہ بیس پاکستان کا کانسٹیٹیوشن بنانے پہ بضد تھی. پاکستان پیپلز پارٹی جس کے سربراہ ذوالفقار علی بھٹو تھے، ان کی کچھ اپنی ریزرویشنز تھیں. تو دونوں جو میجر پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے درمیان ایک ڈیڈ لاک کریٹ ہو گیا. یحییٰ خان نے الٹیمیٹلی 13 فیب 1971 کو نیشنل اسمبلی کا سیشن ڈھاکہ میں کال کر لیا فار 3 مارچ 1971، یعنی 13 فیب کو یحییٰ خان نے اعلان کیا کہ پاکستان کی نیشنل اسمبلی کا پہلا سیشن جو ہے وہ 3 مارچ 1971 کو ہوگا، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے اس سیشن کا بائیکاٹ کر دیا. اور پھر 1 مارچ 1971 کو جنرل یحییٰ خان صاحب نے جو نیشنل اسمبلی کا سیشن کال ہوا تھا اسے انڈیفینیٹلی وداؤٹ اناؤنسنگ دا الٹرنیٹو ڈیٹ اسے پوسٹ پون کر دیا. یہ اسمبلی کے سیشن کی پوسٹ پونمنٹ کے بعد ایسٹ پاکستان میں ایک وائڈ سپریڈ ایجیٹیشن شروع ہو گئی، پروٹیسٹ شروع ہو گئے، سول ڈس آرڈر کریٹ ہو گیا، اور اس کو اوور کم کرنے کے لیے 25 مارچ 1971 کو ایک آپریشن، ملٹری آپریشن شروع کیا گیا جس کا نام تھا آپریشن سرچ لائٹ. اس کے بعد حالات خراب ہوتے گئے، انڈیا کے ساتھ جنگ ہوئی، اور الٹیمیٹلی پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دن 16 دسمبر 1971 آ گیا، جس دن پاکستان ڈس ممبر ہو گیا، ایسٹ پاکستان بنگلہ دیش بن گیا. اس کے بعد پھر 4 دن بعد ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے پاور ریزیوم کر لی. وہ پاکستان کے پریزیڈنٹ کے ساتھ، کیونکہ اس وقت مارشل لا کی حکمرانی تھی، تو وہ پاکستان کے پہلے سویلین مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بن گئے. تو یہ تھا یحییٰ خان صاحب کا دور. بھٹو صاحب کے اقتدار سنبھالنے کے بعد ہماری سپریم کورٹ نے آسما جیلانی کیس میں ایک فیصلہ دیا جس میں یہ کہا گیا کہ جو جنرل یحییٰ خان کا لگایا گیا مارشل لا تھا وہ غیر آئینی اور غیر قانونی تھا. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم آسما جیلانی کیس کو ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.